بسم الله الرحمن الرحیم. अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं उपेडिया यूट्यूब चैनल। वयश्फि सुदूर क़ौमिन मुअ्मिनीन वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यश्फ़ीन क़द जाअतकुम मौइज़तुन मिर रब्बिकुम वशिफ़ाउन लिमा फ़िस्सुदूर यख़रुज मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अल्वानुहु फ़ीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ाअ वयश्फि सुदूर क़ौमिन मुअ्मिनीन वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यश्फ़ीन क़द जाअतकुम मौइज़तुन मिर रब्बिकुम वशिफ़ाउन लिमा फ़िस्सुदूर यख़रुज मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अल्वानुहु फ़ीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ाअ वयश्फि सुदूर क़ौमिन मुअ्मिनीन वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यश्फ़ीन क़द जाअतकुम मौइज़तुन मिर रब्बिकुम वशिफ़ाउन लिमा फ़िस्सुदूर यख़रुज मिन बुतूनिहा शराबुन मुख्तलिफुन अल्वानुहु फ़ीहि शिफ़ाउन लिन्नास वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन क़ुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदन व शिफ़ाअ वयश्फि सुदूर क़ौमिन मुअ्मिनीन वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यश्फ़ीन क़द जाअतकुम मौइज़तुन मिर रब्बिकुम वशिफ़ाउन लिमा फ़िस्सुदूर यख़रुज मिन बुतूनिहा शराबुन
مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قد جاءتكم
جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء